मरियम रोते रोते कमरे में चली गई। फिर तनवीर ने अपनी माँ से कहा कि इसकी जल्दी शादी करो वरना ये और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। मैंने तो पहले ही मना किया था फैक्ट्री जाने से, अब इसका नतीजा देख लो। इसकी माँ ने कहा, बेटा ये भी तो हो सकता है कि किसी ने झूठ बोला हो। नहीं माँ, जिसने मुझे बताया है वो मेरा भाई बना हुआ है, वो मुझसे कभी झूठ नहीं बोलेगा। और आखिर वो मुझसे क्यों झूठ बोलेगा? मैं तो इसका शुक्र अदा करता हूँ कि इसने मेरी बहन के करतूत मुझे बताए, वरना मुझे कौन बताता। माँ आप ऐसा कीजिए कि चाचू को कहकर जल्द से जल्द शादी करें। लेकिन बेटा हमारी अभी तैयारी मुकम्मल नहीं हुई, हमें जहेज के लिए भी सामान लेना है। और वैसे भी मैंने आपके चाचू को बोला है कि हमें 2 तोला सोना चाहिए, और आपके चाचू ने अभी तक 2 तोला सोना नहीं बनवाया। उन्होंने कमरा भी नहीं बनवाया, तो फिर मैं अपनी लाडली बेटी को ऐसे कैसे बेच सकती हूँ? पहले मेरी हर फरमाइश पूरी होगी, तब मैं अपनी बेटी की उधर शादी करूँगी। माँ आप ये कैसी फरमाइशें कर रही हैं? इन फरमाइश को छोड़कर आप सादा निकाह कर लें। अगर हमारी बहन इस घर में जाएगी तो सब कुछ वो दे ही देंगे। लड़का घर का अकेला वारिस है और नेक दिल भी, शरीफ भी। माँ ने कहा, वाह सादा निकाह, लोग मुझे क्या कहेंगे? इसकी बेटी में कोई दाग बुराई था, इसलिए चुपके से निकाह कर लिया। मैं तो सारी रस्में पूरी करूँगी, और जो आपके चाचू को मैंने कहा हुआ है वो हर एक चीज़ लूँगी, वरना तब तक मैं अपनी बेटी की शादी नहीं करूँगी। अब रात हो चुकी थी, खाने का भी वक्त हो गया था। मरियम अपने कमरे से बाहर आ गई थी और तनवीर भी बैठा था। अब तनवीर का गुस्सा ठंडा हो गया था। इसने प्यार से मरियम को कहा कि मेरी बहन, हमें इज़्ज़त सबसे प्यारी है। हमारी इज़्ज़त आप हो। अगर हम बरादरी में फ़ख्र के साथ चलते हैं या लोग हमारी इज़्ज़त करते हैं तो हमारी शराफत की वजह से है। आज तक हमने ना कोई बुरा काम किया है और ना आइंदा करेंगे। मेरी बहन, इज़्ज़त एक सफ़ेद चादर की तरह होती है, इसको हमेशा दाग से बचा कर रखना चाहिए। अगर खुदा नख्वास्ता इस चादर पर कहीं दाग लग गया तो वो चादर बदसूरत हो जाएगी, और फिर वो दाग सारी ज़िंदगी ख़त्म नहीं होगा। और मेरी बहन को दुनिया की जो चीज़ भी चाहिए मैं लेकर दूंगा। ये ना सोचना कि आपकी मंगनी करके आपके साथ कोई जुर्म किया है। मेरी बहन, मैं आपके लिए हीरा तलाश किया है। वो हमारे चचा का बेटा है, आज तक हमारे साथ रहा है, हमारी आंखों के सामने बड़ा हुआ है। बहुत अच्छा है वो, बहुत खुश रखेगा मेरी बहन को। मरियम ने कहा, ठीक है भाई, मैं आपसे शर्मिंदा हूँ। इधर हैदर मरियम की कॉल का इंतज़ार बेसब्री से कर रहा था। इससे रहा नहीं जा रहा था, पर इधर आज घर में तनवीर था। मरियम राब्ता भी नहीं कर सकती थी। वो तनवीर के सोने का इंतज़ार करती रही, लेकिन तनवीर देर तक रात को जागता रहा। तो ऐसे ही मरियम इंतज़ार करती करती सो गई। इसने हैदर से बात नहीं की। सुबह हुई तो तनवीर ने नाश्ता किया और वो अपने काम पर चला गया। जैसे ही वो काम पर गया
مریم نے فوراً فون اٹھایا اور حیدر کو کال کی۔ دونوں نے ایک دوسرے کی خیریت پوچھی۔ پھر حیدر نے پوچھا کہ رات کو بات کیوں نہیں کی۔ مریم نے بتایا کہ تنویر آیا ہوا تھا۔ پھر حیدر نے کہا کہ فیکٹری میں نہیں آؤ گی۔ مریم نے کہا ہاں، فیکٹری میں نہیں آ رہی، میں نے آپ کو پتہ ہی ہے کل مجھے بری طرح فیکٹری سے نکالا گیا، تو آج میں فیکٹری میں کیسے آ سکتی ہوں؟ آپ نے مجھ سے بات کرنی ہے تو ایسے فون پر بات کر لیا کرو۔ پر حیدر، مجھ سے تیرے بغیر نہیں رہا جا رہا، پلیز کچھ ایسا کرو کہ آپ میرے پاس آ جاؤ یا پھر مجھے اپنے پاس لے جاؤ۔ میں اپنے گھر میں مر جاؤں گی۔ میں اپنے چاچو کے بیٹے کے ساتھ کبھی بھی شادی نہیں کروں گی۔ حیدر، میری ماں نے میرے بھائی کو روکا ہے، اس لیے میری ابھی شادی نہیں ہو رہی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ جلدی سے میری شادی کروا دیں گے۔ حیدر، میری شادی ہونے سے پہلے مجھے یہاں سے لے جاؤ۔ حیدر، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، نہ ہی میں آپ کے بغیر کسی اور کا سوچ سکتی ہوں۔ اور پھر مریم نے حیدر کو بتایا کہ بھائی تنویر کو ہمارے درمیان جو بھی ہے وہ سب اس کو پتہ چل گیا ہے۔ فورمین نے تنویر کو سب کچھ بتا دیا ہے۔ حیدر، رات کو میرے بھائی نے مجھے مارا بھی ہے، مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا۔ مجھ سے اب اس گھر میں ایک پل کے لیے بھی نہیں رہا جا رہا۔ یہ گھر اب میرے لیے قید خانہ بن گیا ہے، مجھے اس قید خانے سے آزاد کروا دو۔ حیدر، اگر میں اپنے گھر میں بولوں گی تو پھر بھی وہ ہماری شادی کبھی نہیں ہونے دیں گے، وہ تو مجھے مار ہی دیں گے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ میں آپ کے ساتھ چلی جاتی ہوں، پھر ہم دونوں الگ الگ زندگی گزاریں گے۔ پلیز حیدر، مجھے اب اکیلا مت چھوڑنا، بہت بھروسہ ہے مجھے آپ پر۔ یہ سب کچھ اتنا جلدی ہو رہا تھا کہ حیدر بھی حیران تھا۔ حیدر نے مریم کو سمجھایا کہ ایسے نہیں ہوتا، پلیز آپ ایک دفعہ گھر میں بات کر لیں۔ مریم نے حیدر کو بولا کہ آپ ڈر رہے ہو یا جان بوجھ کے مجھے اپنے ساتھ نہیں لے جانا چاہتے۔ اگر حیدر مجھے ایسے ہی اکیلی راستے میں چھوڑنا ہے تو مجھے ابھی بتا دو۔ پر حیدر، یہ تو سچ ہے کہ میں اپنے چچا کے بیٹے کے ساتھ کبھی بھی شادی نہیں کروں گی، اس کو میری ضد سمجھیں یا میری انا۔ اگر آپ ہی نہ لے گئے تو پھر میں سیدھا قبرستان میں جاؤں گی، کسی کے گھر دلہن بن کر نہیں جاؤں گی۔